सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करना जंगी इकदाम करार, भारतीय एक तरफा इकदामात का पूरी ताकत से जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान ने भारत को वार्निंग दे दी। पहलगाम वाक़े के बाद कौमी सलामती कमेटी की अहम बैठक में बड़े फैसले। सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल करने का ऐलान सख्ती से मुस्तरद। एलामिये में कहा, मुआहिदा आलमी बैंक की सालिसी से तय पाया था। किसी भी फरीक को एकतरफा तौर पर मुआहिदा मुअत्तल करने का इख्तियार हासिल नहीं। पाकिस्तान के हिस्से का पानी रोकना या मोड़ना जंगी इकदाम तस्वर किया जाएगा। पाकिस्तानी अवाम के लिए पानी की दस्तयाबी हर कीमत पर यकीनी बनाई जाएगी। ये टिट फॉर टैट होगा। अगर हमारे शहरों में हमारे सिटीजन्स जो हैं वो महफूज ना हुए, अगर उन पे अटैक हुआ तो ये इंडिया के सिटीजन्स भी जो है महफूज नहीं रहेंगे। हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। पाकिस्तान में दहशत गर्दी हुई तो भारत में भी कोई महफूज नहीं रहेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इंतहा पसंद मोदी सरकार को खबरदार कर दिया। कहा, इत्तलात हैं भारत पाकिस्तानी शहरों में दहशत गर्द हमलों की साजिश कर रहा है। पाकिस्तान तैयार है, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। पाकिस्तानी शहरी महफूज नहीं होंगे तो भारत में भी कोई महफूज नहीं रहेगा। जब तक मुश्तरका मुफादात काउंसिल में बाहमी रजामंदी से फैसला नहीं हो जाता, मज़ीद कोई नहर नहीं बनाई जाएगी। वफाकी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि नहरों के मामले पर मज़ीद पेशरफ्त सूबों के दरमियान इत्तफाक़ राय के बगैर नहीं होगी। वज़ीर आज़म का नई नहरों का मंसूबा रोकने का ऐलान। कहा, मुश्तरका मफादात काउंसिल में इत्तेफाक़ राय तक कोई नई नहर नहीं बनेगी। 2 मई को CCI का इजलास बुलाने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से मुलाकात के बाद ऐलान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने तहफ़्फ़ुज़ात सुनने पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। कहा, बाहमी रजामंदी के बगैर कोई नई नहर नहीं बन रही, आवाम की शिकायत को दूर करेंगे। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी। पाकिस्तान ने डीमार्च हवाले किया। भारत को तहरीरी तौर पर पाकिस्तान के फैसलों से आगाह कर दिया। भारत के लिए इब्तिदाई तौर पर 1 माह के लिए पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद बंद। नोटिस जारी। भारतीय रजिस्टर्ड तैयारे पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जंगजुआना ऐलानात किए। बिलावल भुट्टो को कौमी सलामती कमेटी के फैसलों से आगाह किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करना गैर कानूनी और गैर इंसानी है। हुकूमत के शाना बशाना खड़े होंगे। बैनुल अक़वामी सतह पर इंडस का केस उठाएंगे। भारत के फैसले का मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान अमन का ख़्वाह, खुद मुख्तारी, सलामती और हुकूक पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान का 2 टोक पैगाम। कौमी सलामती कमेटी की भारतीय बयान में छुपे धमकियामेज़ लहजे की मज़म्मत। मकबूजा कश्मीर में सयाहों की हलाकत पर तशवीश का इजहार। भारतीय इक़दामात को यकतरफा, गैर मुनसिफाना, सियासी मकासद पर मबनी करार दिया। कहा, भारतीय इक़दामात इंतहा दर्जे के गैर ज़िम्मेदाराना और कानूनी जवाब से महरूम हैं। भारत को हर वाक़े का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर धरने और सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल करने से बाज रहना चाहिए। अगर किसी को ये गलतफहमी है कि किनेटिक करके कुछ कर सकेंगे तो उनकी गलतफहमी है। कोई भी चैलेंज अगर पाकिस्तान को किसी भी हवाले से होगा तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफ़वाज पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। कि श्रीनगर में कोई फॉरेन नेशनल्स रिसेंटली आए हैं, उनके पास हैवी इक्विपमेंट है और उनके क्या अज़ाइम हैं, उनके क्या डिज़ाइन है, वो हम पाकिस्तान उस पर कड़ी नज़र रखे हुए हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, मुसल्लह अफवाज हर किस्म के चैलेंज के लिए तैयार है। मुसद्दिक़ा इत्तलात है कि श्रीनगर में मुसल्लह गैर मुल्की मौजूद हैं। किसी ने कोई मिस एडवेंचर किया तो माजी से बुरा हाल होगा। सिंतास मुआहिदा ख़त्म किया तो शिमला समेत दीगर मुआहिदे ख़त्म करेंगे। भारत हमेशा ब्लेम गेम करता है। कोई शवाहिद हैं तो शेयर करे। नई दिल्ली में मिलने वाले भारतीय मुरासले में सिंतास मुआहिदे का तस्करा नहीं। पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी बरादरी को पहलगाम हमले के बाद ब्रीफिंग। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच ने इस्लामाबाद में तैनात सफ़ीरों और सिफारती नुमाइंदों को आगाह किया। कहा, पाकिस्तान पर भारतीय प्रोपेगेंडा मुहिम नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान ने हमेशा दहशत गर्दी की हर शक्ल की मजम्मत की।
بھارتی الزامات سے خطے میں امن و استحکام کی راہ میں رکاوٹ پیدا ہوگی، بھارت کی کسی بھی مہم جوئی کا ہر ممکن جواب دیں گے۔ پاکستان کا بھارتی دفاعی اتاشیوں کو ناپسندیدہ قرار دے کر فوری ملک چھوڑنے کا حکم، سکھ یاتریوں کے سوا بھارتی شہریوں کو جاری تمام ویزے منسوخ، بھارتی شہریوں کو 48 گھنٹے میں پاکستان چھوڑنے کی ہدایت۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں کہا واہگہ بارڈر پر ہر قسم کی نقل و حرکت بند کر دی گئی، بھارتی ہائی کمیشن کے عملے کی تعداد 30 تک محدود کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان نے بھارت کے ساتھ ہر قسم کی تجارت معطل کر دی، کسی تیسرے ملک کے ذریعے بھی بھارت کے ساتھ تجارت نہیں ہوگی، بھارتی طیاروں کے لیے پاکستان کی فضائی حدود بند۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اعلامیے میں کہا بھارتی ملکیت یا بھارت سے آپریٹ ہونے والی ایئر لائنز کے لیے پاکستان کی فضائی حدود بند کر دی گئی۔ بھارتی ریاست کنٹرولڈ میڈیا کی اشتعال انگیز رپورٹنگ کی بھی مذمت۔ پاکستان کے شملہ معاہدے سمیت بھارت سے تمام دو طرفہ معاہدے معطل کرنے کی وارننگ۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اعلامیے میں کہا بھارت بین الاقوامی قوانین سلامتی کونسل کی قراردادوں کو نظر انداز کرتا ہے، بھارت دہشت گردی کے فروغ سے باز نہیں آتا تو دو طرفہ معاہدے معطل رکھنے کا حق حاصل ہے، بھارت سرحد پار قتل و غارت سے باز رہے، بین الاقوامی قوانین کا احترام کرے۔ پاکستان کا سنتاس معاہدہ معطل کرنے پر عالمی فورم سے رجوع کرنے کا اعلان۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے کہا سنتاس معاہدے کو معطل نہیں کیا جا سکتا، معاہدہ تبدیل یا ختم کرنے کے لیے بھی دونوں ممالک میں ٹریٹی ہوگی، بھارت نے ابھی تک معاہدہ معطل کرنے کا اعلان کیا، کوئی اقدام اٹھایا تو ہمیں تمام حقوق حاصل ہیں۔ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دینے میں ملوث۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اعلامیے میں کہا بھارت کا خود کو مظلوم ظاہر کرنے کا بیانیہ اب مؤثر نہیں رہا، بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور مقبوضہ کشمیر میں ریاستی جبر سے دنیا کی توجہ ہٹانے میں ناکام ہے، بھارتی ریاستی سرپرستی میں کی جانے والی دہشت گردی کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ بھارتی بحریہ کے حاضر سروس آفیسر کمانڈر کلبھوشن یادو کا اعتراف جرم ریاستی دہشت گردی کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ پاکستان کی ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اعلامیے میں کہا دہشت گردی کے خلاف پاکستان نے بھاری جانی و مالی قربانیاں دی، سرحدوں پر ماحول غیر مستحکم کرنے کی بھارتی کوششیں پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کا حربہ قرار، کہا ٹھوس ثبوت کے بغیر پہلگام حملے کو پاکستان سے جوڑنا غیر سنجیدہ، غیر منطقی اور ناقابل قبول ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا بھارت نے کوئی قدم اٹھایا تو بھرپور جواب دیں گے، کسی بھی جنگ کے لیے تیار ہیں، بین الاقوامی برادری سمیت کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، دفاع کا پورا حق رکھتے ہیں، حفاظت کے لیے کسی عالمی دباؤ میں نہیں آئیں گے، بھارت پاکستان میں دہشت گردی کی پشت پناہی کرتا ہے، BLA اور TTP کے اسپانسر بھارت میں بیٹھے ہوئے ہیں، 2 دن سے جو پروپیگنڈا چل رہا ہے اس کا جواب دیں گے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا بھارتی بیانات گیدڑ بھبکیوں کے سوا کچھ نہیں، بھارتی رد عمل غیر قانونی اور بچگانہ ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی نے بھارت کو 2 گنا بڑا جواب دیا، بھارتی میڈیا کے پاس اونچی آواز کے سوا کچھ نہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بولے بھارت اپنے لوگوں کے دفاع میں ناکام ہوا، سنتاس معاہدے کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا پہلگام واقعے کے تناظر میں بھارتی حکومت کا جارحانہ رویہ ناقابل برداشت ہے، بھارت کے کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہر طرح سے تیار ہے۔ پہلگام واقعہ بھارتی حکومت کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے، بھارتی حکومت اپنی نااہلی چھپانے کے لیے پاکستان کے خلاف زہر اگل رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا پاکستان کی خود مختاری پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا، بھارت کی آبی جارحیت کو کھلی جنگ تصور کیا جائے گا، بلوچستان کی عوام اور حکومت دفاع وطن کے لیے تیار ہیں۔